महंगाई मैं कल एक जगह पे पब्लिक प्लेस थी, मैं किसी का इंतजार कर रहा था गाड़ी में, तकरीबन हर दूसरा आदमी इफ नॉट हर आदमी आया, इसका एक सवाल था, सर ये हुकूमत महंगाई का ये क्या कर रही है, ये इतनी महंगाई क्यों हो रही है। ये आपको भी आई एम श्योर जहां भी जाते होंगे, आपसे भी वादा साहब मैं आता हूं इसके ऊपर, लेकिन बुनियादी मसला इस वक्त लोगों का वो महंगाई है जो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। नफीसा शाह साहब, 5 हफ्ते में पाकिस्तान ठीक हो सकता, पहले तो मैं माजरत से जो एक बहुत ही रिडिकुलस स्टेटमेंट जो बहुत ही अहम ओहदे पर वजीर साहब हैं जो हमारे साथ बैठे हुए हैं उनकी तरफ से आया, लेकिन ये कहना कि जो फाइनेंस के मिनिस्टर हैं वो कोई ज़्यादा जिम्मेदार स्टेटमेंट्स देते हैं, मैं माजरत से ज़ुबैर साहब से बिल्कुल मुतफिक नहीं हूँ। इन्हीं मिनिस्टर साहब ने पहले वजारत से पहले इलेक्शन से कुछ माह पहले उन्होंने 50 लाख घरों का और 1 करोड़ नौकरियों का दावा किया था। फिर आते से ही एवरी टाइम जी एक डिवैल्यूएशन होती है, मईशत को झटका होता है, स्टॉक्स गिरते हैं। कितनी दफा ऐसे शॉक्स आए हैं, 7 माह में मेरे ख्याल से 14 शॉक्स आए होंगे मईशत को, और हर बार असद उमर साहब कहते हैं घबराना नहीं, घबराना नहीं। देखिए ये जो भी टीम है माजरत से लेड बाय द कैप्टन जो खुदकशी के लिए तैयार था और कहा कि IMF नहीं जाऊंगा, मैं समझती हूं कि इस वक्त उनको सबसे ज्यादा जो जरूरत है वो एक कुछ माहिर नफ्सियात की एक कमेटी बना दे जो इनको ऑब्जर्व करे और उसके बाद इनको रिकमेंडेशंस दे। पहले तो ये जो है अपने आप को कुछ रियलिटी चेक जो है वो दें। जो इन्होंने मुल्क का एक तो दिवालिया हशर निकाल दिया, फिर एक एक के जिस किस्म के जो इनके फूल जड़ते हैं जब ये बात करते हैं, फवाद चौधरी से लेकर फैसल वाउडा तक, तो ये तो डिल्यूजनल फूल तो मैडम किसी के भी नहीं जड़ते ना जी। अब आप अगर कहेंगे नफ्सियाती मुआयना कराएं, तो अगर ये बात आप किसी को भी कहेंगे आगे से रिएक्शन तो आएगा। ये तो कहना ज्यादती वाली बात है कि मैं इस तरह की बात करूं, अगर ये नहीं कराते नहीं तो नफ्सियाती मुआयना तो सबका कराने की जरूरत है वैसे इस मुल्क में। ये लेट्स बी फेयर देंगे इस वक्त आप जो इन्होंने हशर किया है, मुझे बताएं तो ये क्या ये कोई स्टेटमेंट है कि 2 हफ्तों में सब कुछ ठीक हो जाएगा? क्या ये स्टेटमेंट दे दूं ओमनी ग्रुप की तरह कि पूरा मुल्क खा जाऊंगा 1 हफ्ते के अंदर? क्या ये स्टेटमेंट दूं मैं? क्या मुल्क इससे खुश होता है कि मैं शुगर मिले चोरी करके खा जाऊं? क्या मैं वायर ट्रांसफर जो है वो फेक अकाउंट्स के जरिए ले आऊं? क्या ये खबरें इनको सुनानी है? क्या इनकी तरह हुकूमत करूं या इनकी तरह खबरें सुनाऊं कि पूरे मुल्क की शुगर मिले एक तरफ हो जाए, पूरे मुल्क की जमीनें आप बेच दें, उसके ऊपर बिल्डिंगें बना दे, फिर फेक अकाउंट से अरबों खरबों रुपए निकल आए, फिर बाहर से रेमिट के लिए पैसा चला जाए, फिर ऑफिशियल होके आ जाए, फिर उसको ऑफिशियल करने का लॉ बन जाए, SRO निकल आए, गाड़ियां भी ड्यूटी फ्री चलाए, हार भी चोरी के ज़कात और खैरात के अपनी बीवियों को पहना दे। क्या मैं वो हुकूमत का बताऊं? क्या मैं नफ्सियाती हूं? अगर मैं नफ्सियाती हूं तो आप होशमंद हैं। होशमंदों के काम पूरी पाकिस्तान जानता है। मैं नफ्सियाती होकर ठीक हूं, मैं ईमानदारी से पाकिस्तान का मुल्क को चलाने की कोशिश कर रहा हूं, बेईमानों की जेब से पैसा निकालने की कोशिश कर रहा हूं। ओके, मैंने कहा ना जब आप नेगेटिव रिमार्क देंगे, नेगेटिव रिमार्क आएगा। हो गया ये नहीं है कि अपनी बारी पे बात करें, ये नहीं अपनी बारी पे बात करें, फिर से इनको वर्बल डायरिया हो गई है, फिर से वर्बल डायरिया हो गया। देखें बिल्कुल ये इस किस्म के स्टेटमेंट्स आप मुझे बताएं, इनको पता है कि मुल्क में हो क्या रहा है, इनको पता है कि नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से ये इतनी बड़ी स्टेटमेंट वजीर मुल्तान में बैठकर दे देते हैं कि 16 से 20 तारीख, मतलब उनको टाइम भी याद है, उनको डेट भी याद है कि इन दोनों में खुदा न खास्ता इंडिया हमला करेगा, फिर चुप हो जाती है, कोई उस पर मीटिंग नहीं, कुछ नहीं। और फिर आप मईशत के हाल देखें कि आपकी वर्ल्ड बैंक कह रही है, आपकी एशियन बैंक कह रही है कि आप मालदीव्स और आप नेपाल से भी बरतर होंगे, और असद उमर साहब कह रहे हैं कि 2023 में जी हमारी हाईएस्ट जो है वो ग्रोथ रेट होगी। पहली दफा मुल्क में कभी ऐसा नहीं हुआ, आपका एग्रीकल्चरल ग्रोथ माइनस में जा रहा है और आपकी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग जो है वो माइनस में जा रहा है, आपकी डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रही है, आपकी डी एग्रीकल्चराइजेशन हो रही है। मैं नफीसा शाह साहब मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं आपसे, अगर इजाजत दें तो। वीट प्रोक्योरमेंट ना हुई हो, और इनको दूसरी बात नहीं, एक पॉइंट देखिए, ये करप्शन का जो मंत्रा इन्होंने रखा है ना, एक तस्बीह है उनके पास, और वो सारा दिन सारी रात करप्शन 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 करप्शन। खुदारा इससे निकलें आप, बेशक आप इदारे हैं, इदारे अपना उनको काम करने दें, जुडिशरी है उनको काम करने दें। आप जो ये आप एक
ایک پریس کانفرنس بتا دیں جس میں انہوں نے اپنی پرفارمنس کے بارے میں بتایا ہو, اپنی پلان کے بارے میں بتایا ہو. میں ایک سوال پوچھ لوں اگر اجازت ہے تو, اگر آگے بھی چلے سے پریس کانفرنس شروع سے دیکھیں وہ آپ کی تقریروں پر تنقید کرتے ہیں, آپ ان کے اوپر تنقید کرتے ہیں, اسی وجہ سے اسی طرح چلتا ہے, کیونکہ آپ جب اٹھ کے جب تقریر کریں گے وہ آپ ان کے خلاف کریں گے, وہ ان کے خلاف کریں گے. مجھے ایک بات بتائیں, آپ نے ڈی انڈسٹریلائزیشن کی بات کی, دوائیاں مہنگی ہوئی, ٹھیک ہوئی یا غلط ہوئی, پہلے یہ بتائیے. بہت برا ہوا جی. عام بندہ کیا, یہ کیسے غریبوں کو انہوں نے کیا ریلیف دیا ہے. دیکھیں ان کی پوری پارٹی کی نیریٹیو, اور یہ بہت ایک سیریس میں ابھی میں کوئی جوکس اپارٹ آل دس تھنگ جو میں نے فلی پریس بسٹرنگ کی دیٹ اپارٹ, ان کا یہ ٹوٹل اسد عمر صاحب, زبیر صاحب بیٹھے ہوئے فائنینس کمیٹی میں میرے ساتھ تھے, اور فیصل واڈرز فرام بزنس کمیونٹی, تھرو آؤٹ ان کا یہ رہا کہ آپ ڈائریکٹ ٹیکسیشن کریں, ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو بڑھائیں, اور قوم اور ملک کے کندھوں پر آپ انڈائریکٹ ٹیکسز کا بوجھ نہ ڈالیں. اب مجھے بتائیں کہ 7 ماہ میں کوئی ایک ماہ خالی ہے جس میں انہوں نے یا گیس کی قیمت نہ بڑھائی ہو, نہ بجلی کی قیمت نہ بڑھائی ہو, نہ مہنگائی نہ کی ہو, نہ ڈی ویلیویشن نہ کی ہو. یہ سب چیزیں کہ یہ کیا غریب جو ہے وہ کہاں جائے, غریب کہاں جائے, کہاں نقل مکانی کر کے جائے. مسئلہ یہ ہے, میں ایک تفصیلی میرے پاس یہ سارا کچھ پڑھا کہ پچھلے ادوار میں کس نے کس چیز کی قیمت کتنی دفعہ بڑھائی اور کس کے دور میں ڈالر کہاں سے شروع ہو کے کہاں گیا. شاید پی ایم ایل این کا دور اس میں سب سے بہتر ہوگا, جس میں ڈار صاحب نے ڈالر ایک جگہ روک کے رکھا, ورنہ پرسنٹیج ٹرمز میں میم آپ کی ڈیویلیویشن تو ان کی ڈیویلیویشن سے بہت زیادہ تھی. سو لیٹس ناٹ, میں صرف دوائیوں کے پر اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ میری آج دوائی والوں سے بہت سنو, ہماری تھی لیکن اس کا میرے پاس آنسر ہے. ایک سیکنڈ میں آگے چلتا ہوں, اس کے اوپر بات کرتے ہیں بریک کے بعد. میں آتا ہوں بریک کے بعد, میں بریک کے بعد کر لیتا ہوں. زبیر صاحب, دوائیوں والوں کا کیا یہ خیال ہے؟ میم ایک طرف ہم کہتے ہیں ڈی انڈسٹریلائزیشن نہیں ہونی چاہیے, 10 کمپنیاں میجر جو انٹرنیشنل ملٹی نیشنل سی پاکستان چھوڑ کر چلی گئی کہ جس قیمت میں آپ کہتے ہیں دوائی بنائیں, ہم اس قیمت میں دوائی نہیں بنائیں گے, جس کی وجہ سے جو کم قیمت کی دوائیاں تھیں, انہوں نے مجھے بہت سی دوائیوں کے نام بتائے کہ جی یہ دوائیاں جو اینٹی بایوٹکس شروع میں یا 75 پیسے کی گولی تھی یا روپے کی یا 1.5 روپے کی گولی تھی, کیونکہ آپ نے اس کی قیمت ایک جگہ فریز کر کے رکھی ہے, لوگوں نے بنانی چھوڑ دی ڈائریکٹلی, اور وہ WHO کی ہیلتھ لسٹ میں شامل ہے جو 450 گولیاں یا دوائیاں ایسی ہیں جو اسینشل ڈرگز کہلاتی ہیں. آپ نے کیونکہ اس کی قیمت نہیں بڑھانے دی, سیدھا ڈاکٹر پرسکرائب کرتا ہے 3rd جنریشن ڈرگز جو اینٹی بایوٹکس ہیں. ان کا یہ ماننا کہ اگر آپ نہیں کریں گے تو فیکٹریاں بند ہو جاتی ہیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں, ہم فیکٹری بند کر کے چلے جاتے ہیں, 10 تو آلریڈی جا چکی ہیں. از دیٹ اے گڈ تھنگ؟ مجھے بریک کے بعد یہ ذرا, کیونکہ ہم بڑی تنقید بڑا